तकरीबन आधे घंटे बाद वो जॉर्ज के साथ इसकी गाड़ी में बैठा घर की जानिब रवां था। ड्राइवर गाड़ी चला रहा था और गार्ड इसके साथ आगे बैठा था, जबकि वो दोनों भाई पीछे थे। विलियम सीट से कमर टिकाए आंखें बंद किए बैठा था, जबकि जॉर्ज के चेहरे पर संजीदगी थी। वो फ़ोन हाथ में पकड़े सोशल मीडिया पर चलने वाली खबर देख और सुन रहा था। कैफ़े में मौजूद लोगों में से किसी ने विलियम की वीडियो बना ली थी। लहू टपकाता हाथ और टूटा हुआ शीशा। मशहूर शख्सियत मिस्टर जोसेफ पैटरसन के छोटे बेटे ने अपने ही दोस्त के कैफ़े में खुद पर तशद्दुद करते अपना हाथ जख्मी कर लिया। सुनने में आया है हाल ही में विलियम जोसेफ का एक्सीडेंट हुआ था। लोग जानना चाहते हैं कि मिस्टर जोसेफ के छोटे बेटे के साथ कोई मसला है। जॉर्ज ने गहरा सांस लेते फ़ोन बंद करके अपने और विलियम के दरमियान सीट पर फेंक दिया। मीडिया को तो खबर चाहिए थी, जो उन्हें मिल गई थी। वो अब खुद को कंपोज कर रहा था। चेहरा मोड़ कर एक नज़र विलियम को देखा। वो सर टिकाए कितने सुकून से लेटा था। चेहरा अब पुरसुकून था। हाथ पर लगा जख्म गहरा था, जबकि बैच पेंट पर खून के धब्बे वाज़ेह थे। कभी कभी इंसान अंदर की अजियत को ख़त्म करने के लिए बाहरी तकलीफ़ का सहारा लेता है। विलियम ने भी यही किया था। विलियम, इसकी आवाज़ धीमी रखने की कोशिश की। विलियम की बंद आंखों में हरकत हुई। सुन रहा हूँ, वो कदरे सुकून से बोला। ये सब क्या है? जॉर्ज गुस्सा दबाने की कोशिश कर रहा था। ड्रामा, मुझे खबरों में आना था, सुकून से कहता वो जॉर्ज को सुलगा गया। बकवास बंद करो, वो दबा दबा चिल्लाया। इसे अपनी और अपने बाप की हुर्मत अजीज थी। तुम शुरू ही ना करो। डिफ़ॉल्ट पीस अब रिचार्ज हो चुका था। जॉर्ज ने बेसाख्ता चेहरे पर हाथ फेरा। इसने एक नज़र अगली सीटों पर बैठे ड्राइवर और गार्ड को देखा, जो इसके बाप के वफादार थे, पर इसने अपना सर सीट पर गिरा लिया, बिल्कुल विल्किम के अंदाज में। फिर वो धीमी आवाज़ में गोया हुआ, मैं देख रहा हूँ, जब से तुम पाकिस्तान से आए हो बदले बदले हो। लहजे की सख्ती बरकरार रखी। बदल तो तुम भी गए हो, मैंने तो वजह नहीं पूछी। इसकी बात सुनकर जॉर्ज ने बेचैनी से पहलू बदला। मैंने सिर्फ एक जिम्मेदारी उठाई है, आखिर किसी को तो आगे आना ही था। अच्छा, फिर मुबारक हो, तुम कामयाब ठहरे। लहजे में तंज था। विलियम, जॉर्ज एहतजाजन चिल्लाया, क्या तुम अपना मुंह बंद रख सकते हो? वो बदिक्कत बोला। अब नकाहत महसूस हो रही थी। दिल कर रहा था साल 6 माह के लिए सो जाए। अगर तुम्हारी यही हरकतें रही तो मुझे डैड को बताना पड़ेगा। इसने धमकी दी, शायद काम आ जाए। पर विलियम की जानिब से कोई जवाब नहीं आया। इसने आंखें तक नहीं खोली। कई लम्हे खामोशी छाई रही। क्या तुम्हारी बीमारी लौट आई है? जॉर्ज की आवाज़ गूंजी। विलियम के दिल को किसी ने आरी से चीर दिया। इसने दांत पर दांत जमा लिए, होंठ भींच लिए। चेहरे पर अजियत की दास्तान फैली थी। बीमारी? क्या वो बीमार था? कब से? अगर ये बीमारी थी तो वो हमेशा से बीमार था। इसने सालों पहले ही खुद को समझा लिया था कि इसे ऐसे ही जीना था। इसकी बीमारी कभी गई ही नहीं थी। नैन्सी के बाद तो बढ़ गई थी। अब इसे इसे अब ये सब नॉर्मल लगता था, पर जो आजकल हो रहा था वो नॉर्मल हरगिज़ नहीं था। जोसेफ पैटरसन का बेटा विलियम जोसेफ ज़हनी तौर पर बीमार था। इसे तकलीफ़ पहुंचाने के लिए ये अल्फाज काफ़ी थे। मैं ठीक हूँ जॉर्ज, बराए मेहरबानी मेरी फ़िक्र छोड़ दो। जॉर्ज ने तासुब से इसे देखा। वो बड़ा भाई था। वो महाराजा पीटर था वो महाराजा पीटर था। इसे अपने बाकी बहन भाइयों की हिफाजत करनी थी, लेकिन वो नहीं कर पाया। नैन्सी चली गई। विलियम दूर जा रहा था और वो बस देख रहा था। वो सब जो बचपन में खुद को नॉर्निया में पाते थे, नॉर्निया की ज़िंदगी जीते थे, अब बड़े हुए तो समझ आया, ज़िंदगी नॉवलों की कहानियों से बहुत मुख्तलिफ होती है। कभी कभी हमारी ज़िंदगी की फेरी टेल्स वो एंड आता ही नहीं है जिसके बाद सब हंसी खुशी रहने लग जाते हैं। लाहौर की गर्मी में वक्त के साथ साथ शिद्दत से इजाफा हो रहा था। शाम के 6 बज रहे थे और स्टूडियो रूम की ग्लास विंडो से छन कर आती सूरज की शुआओं की शिद्दत अब कम हो रही थी। स्टूडियो में चलता एसी कमरे की गर्मी को कम करने की पूरी जिद्दोजहद में था।
ठंडे फर्श पर आलती पालती मारे फजर जमीन पर बिखरे कपड़े की कटिंग करने के बाद अब इसे खास अंदाज में जोड़ रही थी। हाथ में सुई धागा पकड़े वो सुर्ख जालीदार कपड़े को पूरी तवज्जो से स्टिच कर रही थी। कई घंटे मुसलसल, कभी कुर्सी पर तो कभी नीचे बैठने के बाद इसकी कमर और गर्दन अकड़ चुकी थी। हल्के जामुनी रंग का कॉटन का जोड़ा पहने, जो अब शिकनज़दा था, वो बालों को हमेशा की तरह जूड़े में कैद किए इनमें पेंसिल टिकाए बैठी थी। बड़े शीशों वाली ऐनक नाक पर धरी थी। वो इस वक्त बहुत संजीदा लग रही थी। बालों की लटें जूड़े से निकलने को बेताब रहती थी। इससे कुछ फासले पर प्लास्टिक का वो पुतला खड़ा था जिस पर इसने अपने आधा तैयार गाउन लटका रखा था। सफ़ेद जाली का सफ़ेद रंग का जालीदार गाउन ज़मीन को छू रहा था और इसका काम ऐसा था कि बंदा बस देखता रह जाए। हालांकि वो अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। इससे कुछ फासले पर बैठा सफदर एक लड़ी में सुर्ख मोतियों को पिरोने की कोशिश में था, पर चमकते मोती हाथ से फिसले जा रहे थे। तंग आकर वो बोल ही पड़ा, आखिर तुम्हें क्या ज़रूरत थी इतना मुश्किल प्रोजेक्ट उठाने की? मोतियों की लड़ी फेंक मोतियों की लड़ी फेंक दी। इतना काम उसने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं किया था जितना फजर मेराज ने इसे चंद दिनों में करवा लिया था। वो झुंझला गया था। जबकि फजर ने इसकी बात सुनकर सर नहीं उठाया। वो मुनहमिक सी काम करती रही। सफदर की बातें इतनी अहम नहीं थी कि वो अपना वक्त ज़ाया करती। आजकल इसका खाना पीना, ओढ़ना बिछोना सब यही प्रोजेक्ट था। फजर ने इसे ज़िंदगी मौत का मसला बना दिया था। अरसल के बाद उसने अगर किसी चीज़ को इतनी अहमियत और तवज्जो दी थी तो वो ये प्रोजेक्ट था। ये सिर्फ प्रोजेक्ट नहीं था, ये वो सीढ़ी थी जिस पर कदम रखकर उसे आगे बढ़ना था। यही सीढ़ी उसे ऊपर उठाती या फिर इसे ढा देती। फजर, तुम सुन रही हो? वो खौफज़दा सा बोला। हर चीज़ से दिल उठ गया था। इस प्रोजेक्ट ने उन्हें जिस्मानी और ज़हनी तौर पर बुरी तरह से थका दिया था। आसपास टैलेंट की कमी नहीं थी। हर एक स्टूडेंट को ये मौका चाहिए था। बाकी स्टूडेंट्स बाकी स्टूडेंट्स तो शायद मौके की कमी नहीं होगी, पर फजर मेराज के लिए ये जैसे पहला और आखिरी मौका था। इसे अपनी बका की जंग लड़नी ही थी, इसीलिए वो हद दर्जा संजीदा थी। बहरी नहीं हूँ मैं, वो भवें सुकेड़े बोली। गर्दन अभी भी झुकी हुई थी। खूबसूरत हाथ नफासत से सुर्ख जालीदार कपड़े के बाजू बुन रहे थे। सब जा चुके हैं। मुझे लगता है पूरी यूनिवर्सिटी में सिर्फ हम दो बचे हैं। वो यहाँ से निकलना चाहता था। फजर ने चेहरा उठाया। मलका मलोन की आंखों में वाज़ेह तंबीह थी कि इसे मज़ीद डिस्टर्ब ना किया जाए, जबकि सफदर के चेहरे पर बेचारगी उभरी। मैंने तुम्हें नहीं रोका, तुम जा सकते हो। चेहरा फिर से झुका लिया। वो अब सुर्ख जालीदार बाजू जोड़ रही थी। मैं तुम्हें अकेले छोड़कर नहीं जा सकता। वो मुरव्वतन बैठा था। वाकई इसे अकेला नहीं छोड़ सकता था। हालांकि जानता था कि इस डायन को दुनिया में कोई नहीं डरा सकता था। डोंट वरी, मैं खुद की हिफाजत एक नरगिसी आदमी से ज़्यादा कर सकती हूँ। वो मसरूफ़ सी बोली। सफदर ने सुर्ख होते चेहरे के साथ उसे देखा। तुम्हारी फिक्र करना ही फजूल है। वो झुंझला कर कहता उठ खड़ा हुआ। भाड़ में जाए फजर मेराज और इसका प्रोजेक्ट। तुम्हें मेरी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। पहले ही दुबले पतले हो, देखो कहीं गायब भी ना हो जाना। वो अब सुर्ख बाजू उठाती उठ खड़ी हुई। फिर वो पुतले की जानिब बढ़ी और हाथों की जानिब से वो लंबे दस्ताने नुमा बाजू इस पतले गाउन को पहना दिए। इस पुतले को पहना दिए। उनका आधा काम हो चुका था। फिर इसने पीछे हटकर एक नज़र इस पुतले को देखा जिस पर टंगा सफ़ेद गाउन आधा मुकम्मल था। ये जालीदार बाजू बहुत खूबसूरत लग रहे थे। हाथों से होते कोहनी से ऊपर तक जा रहे थे। ज़मीन पर फैला सफ़ेद गाउन का घेरा खूबसूरत लग रहा था। सुर्ख सफ़ेद इम्तजाज का ये गाउन जब मुकम्मल तैयार हो जाता तो क्या गज़ब होता। परफेक्ट, वो ज़ेरे लब दोहराई। आंखों से ऐनक उठा उठा आंखों से ऐनक उठाकर ऊपर बालों पर जमा ली। आंखों की चमक बढ़ गई। खिड़की से आती सूरज की रोशनी इसके चेहरे से टकराती पलट रही थी। सूरज की रोशनी में इसकी आंखें वाज़ेह हुईं, खूबसूरत और सितारों से भरी हुई आंखें। वो जिन्हें एक बार देख लेती थी, अमर कर देने की सलाहियत रखती थी। वो सीने पर बाजू जमाए कई पल इस गाउन को देखती रही।
खिड़की से छनकर आती रोशनी में फजर मेराज पूरी की पूरी वाज़ेह थी। डिफ़ॉल्ट पीस ने सही कहा था, सुर्ख, सफ़ेद और जामुनी रंग में वो वाकई ब्यूटी लगती थी। नंगे पैर खड़ी वो तराश कर लड़की अपनी आंखों में आने वाले वक्त के कई ख्वाब सजा रही थी। वो ख्वाब जिनमें वो बुलंदियों पर राज करती थी। सफ्तर इसे गाउन को यूं घूरते हुए हवन्नकों की तरह देखे गया। ठीक है, बाकी काम कल करते हैं। वो पुतले के सामने से हट गई। खिड़की से छन कर आती धूप खाली रह गई। आह! वो मज़ीद खड़ी रहती, पर वो कुर्सी पर बैठी अपना स्याह सैंडल पहन रही थी। चलो, तुम अलमारी खोलो, मैं सामान समेटती हूँ। स्टूडियो के अंदर स्टूडेंट्स के लिए बड़ी-बड़ी अलमारियाँ बनी थी जहाँ स्टूडेंट्स अपना सामान रखते थे। सफदर ने तेज़ी से आगे बढ़कर अलमारी खोली। अब वो दोनों सामान समेट रहे थे। सारा सामान ध्यान से अलमारी में रखने के बाद उन्होंने अलमारी को लॉक कर दिया। एक चाबी सफदर के पास होती थी तो दूसरी फजर के पास। मुझे भूख लगी है, सफदर ने कमर पर हाथ रखते कहा। हाँ, मुझे भी। वो अब अपनी आंखें मसलते अपना बैग उठा रही थी। कॉटन की बड़ी सी चादर को कंधों पर फैला लिया। इसे लोकल ही घर जाना था। चलो, फिर मुझे खाना खिलाओ। मेरे पास तुम्हारी बाप की तरह हराम पैसा नहीं है। वो लिहाज को तौक पर रखती, गोया हुई, स्याह सफ़ेद, स्याह नफीस सा। क्या लिखा हुआ है ये? एक मिनट। वो लिहाज को ताक पर रखती गोया हुई, स्याह नफीस सा लेदर का बैग कंधे पर टंगा लिया। हलाल का तो है ना? चलो, इसे खिला दो। सफदर ने बत्ती सी दिखाई। 4 साल हो गए थे उन्हें साथ पढ़ते हुए। वो फजर को किसी हद तक जानता था। लिया दिया सा अंदाज। इसकी कोई ख़ास दोस्तें नहीं थी, अलबत्ता सफदर को वो पसंद थी, क्योंकि वो बाकी क्लास फेलोज़ की तरह नहीं थी। वो खरी थी। हाँ, कभी कभी ज़्यादा बोलकर दिल दुखाती थी, पर इसने कभी किसी की टांग नहीं खींची थी, किसी को नीचे गिराना नहीं चाहा था, और चाहती भी कहते कैसे। इसका सारा वक्त तो अपने लिए सीढ़ी बनाने में गुजर जाता था। वो सीढ़ी जो इसे बुलंदियों पर ले जाती। फिर ऐसे में किसी का ख्याल कैसे आता। कुछ देर बाद वो दोनों रूम से बाहर निकल रहे थे। पैसों के मामले में कोई रियायत नहीं। तुम अपना बिल दो, मैं अपना दूंगी। कभी कभी दोस्तों पर पैसा लौटा देना चाहिए, वो इसी के अंदाज में बोला। यूनिवर्सिटी के बाहर कैफ़े था। दोनों इसी जानिब जाने का सोच रहे थे। और तुमसे किसने कहा कि तुम मेरे दोस्त हो? वो अब्रू उठाए तंजिया बोली। क्या नहीं हूँ? सफदर ने मासूमियत से आंखें टपटपाते पूछा। कुछ स्टूडेंट्स आते जाते नजर आ रहे थे। सूरज सारा दिन जलते रहने के बाद अब मगरिब की ओर जा रहा था। धूप की शिद्दत में कमी आ चुकी थी। क्लास फेलो हो, वही रहो। स्याह सैंडल वाले पाँव आगे धरती वो जल्दी दोस्त बनाने की कायल नहीं थी। प्रोजेक्ट पार्टनर भी हो, सफदर ने याद दहानी कराई। प्रोजेक्ट पार्टनर हो, लाइफ पार्टनर नहीं। वो दोनों अब गेट की जानिब बढ़ रहे थे। इनके उकब में डूबते सूरज की सुनहरी किरणें टकराकर वापस पलट रही थीं। सड़क पर इनके साए लंबे नजर आ रहे थे। बेपनाह ट्रैफिक और शोर से वो दोनों निकलते जा रहे थे। सामने ही सड़क की दूसरी जानिब कैफ़े था। उन्हें बस ये रशज़दा सड़क क्रॉस करनी थी। अस्तग़फिरुल्लाह, मैं ऐसे खौफनाक शौक नहीं पालता। वो बिदक कर उससे दूर हुआ, मुबादा कहीं डायन का जहर न फैल जाए। फजर के लबों पर मुस्कुराहट सी उभरी, फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। हाँ, पूरी क्लास में अगर कोई इसका खैर ख्वाह था तो वो सफदर था। तभी वो इसे लड़ झगड़ लेती थी। हाँ, वो फजर मेराज थी। वो क्लास फेलोज़ को क्लास फेलोज़, कुलीग्स को कुलीग्स और हमसायों को हमसाया ही कहती और मानती थी। इसके नज़दीक हर ताल्लुक़ की अलग पहचान होती है, और इनकी पहचान बरकरार रखी जानी चाहिए। वो जानती थी कि हर कोई दोस्त नहीं होता, और हर किसी को दोस्त नहीं कहा जा सकता। कुछ देर बाद वो कैफ़े के अंदर बैठे थे। शीशे की दीवारों वाले कैफ़े से अब डूबता हुआ सूरज किसी आधे प्याले की मानिंद नजर आ रहा था। कैफ़े अभी खुला ही था। पहले आने वाले ग्राहक वही थे। सफदर ने फास्ट फूड ऑर्डर किया तो फजर ने मेज़ पर सर गिरा लिया। इसने अपने लिए कोल्ड कॉफ़ी मंगवाई थी, जबकि सफदर ने मिंट मार्गरेटा। वैसे एक बात तो बताओ, कुछ याद आने पर सफदर ने पूछा। तुम इंगेज्ड हो ना? तुम्हारा मंगेतर तुम्हें झेलता कैसे है? वो तो कह वो तो कहकर अपने मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हो गया, पर फजर सर नहीं उठा पाई। जहाँ थी वहीं रह गई।
چہرہ یکدم ہی سرخ پڑ گیا، خوبصورت آنکھیں گلابی ہونے لگیں۔ خود پر جبر کرنا بھی کس قدر مشکل کام ہے نا۔ وہ کئی لمحے جیسے سانس ہی نہیں لے پائی، جسم سے ساری جان نکل گئی۔ منگیتر لب پھڑپھڑا کر رہ گئے۔ اس نے تو دھتکار دیا تھا، وہ محلے کی سب سے حسین لڑکی جو جانتی تھی کہ وہ حسن کی ملکہ تھی، وہ اب ملکہ ملعون ٹھہری تھی۔ ملکہ ملعون دھتکاری گئی، پھٹکاری گئی، پھر جیسے کچھ یاد آنے پر وہ سیدھی ہو بیٹھی۔ ویٹر اب صفدر کا مارگریٹا اور فجر کی کولڈ کافی میز پر رکھ کر پلٹ گیا۔ کئی ثانیے وہ اپنے سامنے رکھی کافی کو دیکھتی رہی۔ کوئی تھا جو یاد آیا تھا، ولیم ہر کسی پر مہربان نہیں ہوتا۔ وہ فورنر جو کتنا بے باک تھا، جس نے تعریف کرنے میں ذرا کنجوسی نہیں کی تھی۔ صفدر نے گلاس اٹھایا اور اندر جھولتا اسٹرا لبوں سے لگا لیا۔ اس کے موبائل پر زوں زوں کی آواز سے میسیجز آ رہے تھے۔ ٹھنڈا جوس اندر گیا تھا۔ وہ گروپ چیٹ میں آنے والے کسی میسیج پر ہنس دیا۔ کچھ لوگ کتنے خوش نصیب ہوتے ہیں نا، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہنستے رہتے ہیں۔ میں منگنی شدہ نہیں، شادی شدہ ہوں۔ پرر کی آواز سے صفدر کے منہ سے جوس باہر آیا اور اگلے ہی لمحے وہ بری طرح کھانسنے لگا۔ چھینٹیں ملکہ ملعون تک گئے اور اب وہ کھا جانے والی نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ اوہ مائی گاڈ، یہ کب ہوا؟ گلاس رکھتا وہ فوراً سیدھا ہوا۔ چہرے پر بے یقینی رقم تھی۔ یہ تو سچ تھا، وہ جھوٹ نہیں بول رہی تھی۔ پر کب؟ کیسے؟ کیوں؟ وہ حیران تھا۔ فجر کچھ نہ بولی۔ اس نے خاموشی سے کافی کا گلاس اٹھا لیا۔ اسٹرا لبوں میں دباتے اس نے ایک نظر صفدر کو دیکھا۔ اتنا شاکڈ ہونے کی کیا بات ہے؟ تم سے شادی کرنے کے بعد وہ اب تک زندہ ہے یا لڑک گیا؟ وہ حیرانی میں پتہ نہیں کیا بول گیا اور پھر اگلے ہی پل زبان دانتوں تلے دبائی۔ منہ بند رکھو، وہ خفگی سے بولی۔ چہرہ بلا وجہ ہی سرخ پڑا۔ کیا وہ اتنی ظالم بیوی بنتی؟ کیا پتہ اس سے بھی زیادہ۔ ویسے یہ کب ہوا؟ وہ اب سنجیدہ ہوا۔ جس دن ابا چل بسا تھا۔ ہاں، کیسے بھول سکتی تھی وہ دن؟ شاید وہ کبھی نہ بھول پاتی۔ صفدر نے سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جہاں تک اس کے ننھے دماغ کو سمجھ آیا تھا کہ وہ کچھ ایسی کہانی تھی کہ یقیناً فجر کے باپ نے مرنے سے پہلے کسی جاننے والے سے اس کی شادی کروا دی ہوگی۔ وہ بتانا نہیں چاہتی، وہ ذاتی زندگی کو ڈسکس نہیں کرتی تھی، اسی لیے اس نے بھی زیادہ نہیں کریدا۔ اور پھر انسان تو وہی ہے جو دوسروں کے غم سے حز نہ اٹھائے۔ کچھ دیر وہ بیٹھی رہی۔ اماں اور اپنے لیے برگر پیک کروا لیا تھا۔ پتہ نہیں اماں نے کچھ کھایا ہوگا کہ نہیں۔ یہی سوچتے وہ اپنا اور اماں کا برگر پیک کروا چکی تھی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے لوکل سفر کرنا عذاب لگ رہا تھا۔ ٹیکسی کروائی اور پھر اپنا سامان اٹھاتی چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد صفدر نے گہرا سانس لیا۔ پتہ نہیں بیچارہ کیسے جھیلتا ہوگا۔ وہ سر جھٹکتے اٹھ کھڑا ہوا۔ لہجے میں فجر معراج کے شوہر کے لیے افسوس ہی افسوس تھا۔ پھر وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ اس کے شوہر نامدار کو جوزف پیلس والے پتہ نہیں کیسے جھیل رہے تھے۔ ہاں، ڈیفالٹ پیس۔ لمبی سیاہ گاڑی جوزف پیلس کے باہر آ کر رکی۔ شوفر نے آگے بڑھتے دونوں جانب کا دروازہ کھولا۔ پہلے جارج باہر نکلا، جبکہ ولیم سیٹ سے پشت ٹکائے غنودگی کی حالت میں تھا۔ ولیم، اس کی جانب آتے جارج نے اسے کندھے سے پکڑ کر ہلایا۔ ولیم نے آنکھیں کھول دی اور پھر گاڑی سے باہر نکل آیا۔ چاروں جانب خاموشی کا راج تھا۔ ملازم چھٹی کر کے جا چکے تھے، سوائے پہرے داروں کے۔ وہ دونوں متناسب چال چلتے کئی فٹ لمبا جوزف پیلس کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے۔ پیلس میں خاموشی چھائی تھی۔ نینی کی طبیعت آج کچھ ناساز تھی۔ وہ سرے شام ہی اپنے کمرے میں چلی گئی تھیں۔ نساء کے امتحان چل رہے تھے، اسی لیے وہ بھی نظر نہیں آئی۔ لاؤنج صاف ستھرا اور ویران پڑا تھا۔ تم کچھ کھاؤ گے؟ لاؤنج میں پہنچتے ہی جارج نے ولیم سے پوچھا۔ ولیم نے نفی میں سر ہلایا۔ کھانا تو پڑے گا، اس کے بعد تمہیں میڈیسن بھی لینی ہے۔ وہ اپنا کوٹ صوفے پر ٹکاتے بولا۔ شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھول لیے۔ 26 سالہ جارج آج سے پہلے اتنا شاندار کبھی نہیں لگا تھا۔ جبکہ ولیم ہولے ہولے قدم اٹھاتا سیڑھیوں کی جانب بڑھ رہا تھا۔
اسے جاتے دیکھ کر جارج آگے بڑھا اور پھر بازو سے کھینچ کر اسے صوفے پر لا کر بٹھایا۔ میں کچھ کھانے کو لاتا ہوں، ڈیفالٹ پیس یہاں سے ہلنا مت، انگلی سے اسے وارن کرتے وہ کچن کی جانب بڑھا، جبکہ ولیم صوفے پر ٹک گیا۔ آج جو اس نے کیا تھا وہ اس کی بھی سمجھ سے باہر تھا۔ وہ بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا تھا۔ دیواروں پر ٹنگی جلتی مشعلوں والا جوزف پیلس ویران پڑا تھا۔ جانے کتنے لمحے گزر گئے، جارج واپس آتا دکھائی دیا، ہاتھ میں لکڑی کی گہرے بھورے رنگ کی ٹرے اٹھائے جس میں رکھے پیالے سے بھاپ نکل رہی تھی۔ وہ ولیم کی جانب بڑھتا دکھائی دیا۔ نینی نے تمہارے لیے یخنی بنوا کر رکھی ہے۔ یخنی سے اشتہا انگیز خوشبو اٹھ رہی تھی جو نتھروں سے ٹکرا کر بھوک بڑھا رہی تھی۔ یخنی کے اوپر تیرتے ہرے دھنیے کے چند پتے اسے مزید لذیذ بنا رہے تھے۔ چلو اٹھ جاؤ، اس نے ٹرے میز پر رکھتے ہوئے ولیم سے کہا اور پھر اس کے ہاتھوں کی جانب دیکھا۔ ایک توڑوا لیا تھا، دوسرا کٹوا لیا تھا۔ یہ ولیم بھی نا؟ جارج نے تعصب سے اسے دیکھتے ہوئے گہرے پیندے والے لکڑی کے چمچ سے یخنی بھر کر اس کے سامنے کی۔ جارج، میرا دل نہیں ہے، وہ نقاہت سے بولا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کیوں دل نہیں ہے؟ اس نے بے ساختہ ولیم کی پیشانی کو چھوا اور اگلے ہی پل ہاتھ واپس کھینچ لیا۔ اسے تیز بخار تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور پھر زبردستی سے چمچ چمچ کر کے یخنی پلائی۔ کچھ دیر بعد وہ اسے پکڑ کر اس کے کمرے تک لایا۔ ڈیفالٹ پیس، تمہیں لاسٹ ٹائم بخار کب ہوا تھا؟ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوئے پر وہ کچھ نہ بولا۔ اس کے سائڈ ٹیبل پر دوا رکھی تھی اور پانی کا گلاس بھی۔ اسے دوا دینے کے بعد جارج نے جھک کر اس کے سنیکرز اتارے۔ وہ اوندھے منہ لیٹنا چاہتا تھا پر ہاتھ پر لگے پلاسٹر کی وجہ سے آڑھا ترچھا لیٹ گیا۔ اسے کمبل اڑانے کے بعد جارج اس کے کمرے کا دروازہ بند کرتے باہر نکل آیا۔ پینٹ کی جیب میں رکھا اس کا فون تھر تھرایا تھا۔ ان کی نئی فلم کی شوٹنگ شروع ہونے والی تھی اور اسے آج ہی ٹیم کے ساتھ لاس اینجلس کے لیے نکلنا تھا۔ جی ڈیڈ، اس نے فون اٹھاتے کان سے لگایا۔ ولیم کیسا ہے اب؟ دوسری جانب سے لہجے کو حد المقدور سرد رکھنے کی کوشش کی گئی پر تشویش واضح تھی۔ بخار ہے اسے، سو گیا ہے۔ میں حیران ہوا، اسے آخری بار بخار کب ہوا تھا؟ وہ اب سیڑھیاں اترتے کہہ رہا تھا۔ مسٹر جوزف نے اس کی بات سن کر گہرا سانس لیا۔ کچھ پتہ چلا کہ اس نے ایسا کیوں کیا؟ میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ سیڑھیاں اتر آیا اور اب لاؤنج میں رکھے صوفے کی جانب بڑھ رہا تھا جس پر اس کا کوٹ پڑا تھا، اور پھر وہ کوٹ اٹھاتا باہر کی جانب بڑھا۔ نیل سے اگلوانے کی کوشش کرو، اسے سب پتہ ہوگا۔ مسٹر جوزف صلاح دے کر فون بند کر چکے تھے جبکہ جارج کچھ سوچتے ہوئے پہلے سے باہر نکل آیا۔ اس کی گاڑی وہیں کھڑی تھی۔ وہ گاڑی میں بیٹھا اور تھوڑی دیر بعد اس کی گاڑی پھر سے ایڈنبرا کی جانب روانہ تھی۔ ہر تار جو عنکبوت بن رہی ہے ایک نئی کہانی کی شروعات ہے، جہاں ہر پل ایک نئے راز کی گہرائی میں اترتا دکھائی دیتا ہے۔ ہر تار ایک نیا راز کھولتی ہے پر اس سے پہلے کہ وہ راز واضح ہو، دوسرا تار اسے ڈھانپ لیتا ہے اور پھر رازوں کا انبار ایک جال بنا دیتا ہے۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی اسٹوڈیو کی جانب بڑھ رہی تھی۔ صبح صبح کا وقت تھا اور یونیورسٹی میں چہل قدمی نظر آ رہی تھی۔ صفدر ابھی تک نہیں آیا تھا جبکہ فجر نے سوچ لیا تھا کہ آج وہ اپنے گاؤن کا 70% حصہ مکمل کر لے گی۔ گیلے بال ہلکے جوڑے میں بندھے تھے، گہرے مہرون رنگ کے شلوار قمیض میں وہ سیاہ لوفرز پہنے تیزی قدم دھرتی آگے بڑھ رہی تھی۔ آنکھوں پر چشمہ تھا اور بیگ کندھے پر ٹکا تھا۔ عنکبوت کے تاروں میں چھپے رازوں کا سامنا کرنے کے لیے انسان کو اپنی سب سے گہری خوفناک حقیقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ حقیقت جہاں برائی ہم پر غالب آتی ہے۔ وہ اسٹوڈیو روم میں پہنچ گئی تھی۔ کافی اسٹوڈنٹس اپنے اپنے گروپ بنائے اپنے کام میں مگن تھے۔ اسے دیکھ کر چند عجیب سی سرگوشیاں پھیل گئی۔ جھکے ہوئے سر مسکراہٹ دبانے کی کوشش کر رہے تھے۔ فجر نے اپنا بیگ اتار کر بڑے میز پر رکھا اور اندر سے الماری کی چابی نکال لی، اور پھر وہ الماری کی جانب بڑھی، چابی لگائی اور کلک کی آواز سے تالا کھل گیا۔ پر یہ کیا؟
اگلے ہی پل الماری کا سارا سامان اس کے پیروں میں آ گرا اور فجر کو اسٹوڈیو کی چھت اپنے سر پر گرتی محسوس ہوئی۔ ڈز ڈز ڈز، جیسے عمارت ڈھہ گئی ہو۔ اس کی پہلی سیڑھی کو اس کے قدموں سے کھینچنے کا انتظام کیا جا چکا تھا۔ وہ پتلا اس کے پاؤں میں پڑا تھا اور اس کے ساتھ ہی اس کے گاؤن کے کٹے ہوئے ٹکڑے۔ وہ کئی لمحے بے یقینی سے اس کٹے پھٹے گاؤن کو دیکھتی رہی۔ ٹانگوں سے جان نکل چکی تھی، وہ گر جانے کے قریب تھی، پر کھڑی تھی۔ اس کا خواب ایک بار پھر آنکھوں سے نوچ لیا گیا تھا۔ ضبط سے مٹھیاں بھینچ لیں۔ دل کیا کہ اتنی زور سے چیخے کہ سننے والوں کے کانوں کے پردے پھٹ جائیں، پر وہ دانت پر دانت جمائے کھڑی رہی۔ اس کا پہلا خواب اپنی ناقدری پر اس کے پیروں میں پڑا رو رہا تھا۔ خواب کے ٹوٹ جانے کی تکلیف کیا ہوتی ہے، یہ کوئی فجر معراج سے پوچھتا۔ وہ کھڑی رہی، بت بنے، اور پھر اس نے الماری کا پٹ ٹھا کی آواز سے بند کیا۔ جانے اب وہ کیا کرنے والی تھی۔ عنکبوت از قلم نور راجپوت۔ قسط نمبر 8۔ معرفت اور محبت سب کو نہیں ملتی۔ ایک رات کی خاموشی میں چاند کی ہلکی روشنی میں زمین پر پڑ رہی تھی جب ایک چھوٹا سا عنکبوت اپنی جال بچھانے میں مصروف تھا۔ اس کی چمکتی ہوئی رسیوں میں ایک خاص کشش تھی، جیسے وہ خوابوں کی دنیا کے دروازے کی طرح کھل رہی ہوں۔ ہر دھاگا جو اس نے اپنی مہارت سے بنا تھا ایک نئے راز کی کہانی سناتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے جال میں پھنسنے والے ہر شکار کے ساتھ ایک نیا راز جڑا ہوا ہے، اور وہ ان کہانیوں کو سننے کے لیے بے چین تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب چمک تھی، جیسے وہ وقت کی قید سے آزاد ہو کر ہر چیز کا مشاہدہ کر رہا ہو۔ جب ہوا چلی تو اس کی جال کی رسیوں نے ایک نرم سرگوشی کی، جیسے وہ اپنی دنیا کی حفاظت کرنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ اس کی موجودگی میں ایک پراسرار سکوت تھا جو ہر چیز کو گہری سوچ میں ڈال دیتا تھا۔ یہ لمحے کی خوبصورتی تھی، جہاں ہر چیز ایک لمحے کے لیے رکی ہوئی محسوس ہوتی تھی، اور ہر دلکش منظر میں ایک نئی کہانی چھپی ہوئی تھی۔ اس رات وہ عنکبوت صرف ایک مخلوق نہیں تھا، بلکہ ایک کہانی کا راوی بن چکا تھا جو اپنی جال میں خوابوں کو قید کر رہا تھا۔ وہ عنکبوت جو اپنے خوابوں کا جال بن رہا تھا، وہ صرف اس جال کی خوبصورتی دیکھ رہا تھا۔ وہ بھول گیا تھا اس کا جال کتنا کمزور تھا، اور کبھی کبھی خواہشوں کے نرم ریشے موت کے پھندے بن جاتے ہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں عنکبوت کی کہانی کی طرف، جہاں ملکہ ملعون نے اپنے خواب کو اپنے سامنے ٹوٹتے دیکھا۔ وہ خواب جسے وہ زخمی آنکھوں سے سینت رہی تھی، وہ جسے زخمی انگلیوں سے بن رہی تھی۔ اس نے پوری طاقت سے الماری کے پٹ بند کیے اور پلٹ کر دیکھا۔ اسٹوڈنٹس کے گروہ اپنی اپنی میزوں سے سر اٹھائی سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ کی آنکھوں میں حیرانی تھی تو کچھ کی آنکھوں میں استہزاء، جبکہ کچھ تماشائی تھے۔ لمحے بھر میں سچویشن بھاپ کر اب تماشا شروع ہونے کی خواہش کرنے لگے۔ جو پہلے سے جانتے تھے کہ کیا ہونے والا تھا، وہ پرسکون کھڑے تھے، چہرے پر مصنوعی ہمدردی سجائے۔ وہ فجر معراج کا حظ اٹھانا چاہتے تھے، پر وہ ملکہ ملعون تھی۔ وہ کسی کو حق نہیں دیتی کہ کوئی اس کی تکلیف کا تماشا بنائے۔ اس نے گہرا سانس لیا اور ایک نظر پورے اسٹوڈیو روم پر ڈالی۔ وہ پہلی نظر میں جان چکی تھی کہ کون اس پر خوش تھا اور کون اس سے ہمدردی محسوس کر رہا تھا، اور کون کمینی مسکراہٹ چھپانے کی کوشش میں تھا۔ شدت جذبات سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ وہ مٹھیاں بھینچے کھڑی رہی اور اسٹوڈنٹس انتظار کر رہے تھے تماشا شروع ہونے کا، اس کے چیخنے چلانے، رونے پیٹنے کا۔ پر لمحے گزرنے لگے اور خاموشی بھیانک ہو گئی۔ اس کی نگاہیں جو شعلے اگل رہی تھیں، وہ آہستہ آہستہ سرد پڑنے لگیں۔ ایک ٹھنڈا تاثر اس کی آنکھوں میں اتر آیا۔ اس کے دل کی دھڑکن نارمل ہونے لگی، جبکہ سامنے کھڑے اسٹوڈنٹس اس بھیانک خاموشی کی وجہ سے دھیرے دھیرے بڑھنے لگی۔ بائیں جانب سے کھڑکی سے چھن کر آتی روشنی میں ملکہ ملعون واضح تھی۔ وہ چیخی چلائی نہیں، وہ کچھ نہیں بولی۔ وہ کیا سوچ رہی تھی؟ بس ایک آخری نظر اس نے سب پر ڈالی، اور پھر وہ جھکی اور ایک گھٹنے موڑ کر دوسرے پاؤں کے پنجے کے بل بیٹھتے وہ اپنے گاؤن کے ٹکڑے اٹھانے لگی۔ ہاتھوں میں لرزش تھی، آنکھوں میں بے ساختہ نمی ابھری۔ ایک تو خیر خواہ کلاس فیلو اس کی جانب بڑھے۔ فجر، آر یو اوکے؟ وہ اس کے اوپر جھکے ہوئے تھے جو ہونٹوں کو آپس میں پیوست کیے خود پر ضبط کر رہی تھی۔
दिस इज़ डिस्गस्टिंग। भयानक खामोशी ख़त्म हुई और शोर फैल गया। पूरा रूम अब सरगोशियों से गूंज उठा। हमें मैडम रुशना को बुलाना चाहिए। उन्हें जैसे होश आ गया था। आंसू इसकी पलकों की बाढ़ तोड़ने को तैयार थे। तुम मेरी तौहीन नहीं कर सकते। इसने हाथ रोककर अश्कों को ललकार दी। किसी बुरे हादसे के बाद इंसान का दिमाग कई लम्हे काम नहीं करता, पर फजर मिराज का दिमाग इस पल तेज़ी से काम कर रहा था। इसने सारा सामान समेटा और उठ खड़ी हुई। इसके गर्द इसके गिर्द अब एक हजूम था। क्लास फेलो कुछ कह रहे थे, पर इसकी समात बिल्कुल बंद हो चुकी थी। सिर्फ दिमाग काम कर रहा था। वो इसी को सुन रही थी। इसने जो एक्स्ट्रा मेरिट इसने जो एक्स्ट्रा मटेरियल बचाया हुआ था वो दोनों बाजुओं में भर लिया। फिर अलमारी बंद करते वो पलटी। सब दूर हट गए। अब वो बैग उठाते मटेरियल को संभालती कमरे से निकल गई। होली शिट! कई स्टूडेंट्स ने सर पकड़ लिया। जो हुआ था बुरा हुआ था। जिसने किया था गलत किया था। अब वो जो करती वो भला कौन सह पाता। वो स्टूडियो रूम से बाहर निकल आई। सुर्ख चेहरा लिए वो अब तेज़ी से मैडम रोशना के ऑफिस की जानिब बढ़ रही थी। सफदर अभी तक नहीं आया था। तेज़ तेज़ कदम बढ़ाते वो बिल्कुल नहीं जानती थी कि वो आगे क्या करने वाली थी, पर इसे मैडम रोशना से कुछ कन्फर्म करना था। ऑफिस के बाहर पहुंचकर इसने ज़रा सा हाथ बढ़ाकर दरवाजे पर दस्तक दी। दोनों में दोनों बाजुओं में इसने मटीरियल नहीं दोनों बाजुओं में इसने मटीरियल नहीं बल्कि यूं लगता था कैसे जैसे मताई जान समेट रखी हो। और अगले ही पल वो दरवाज़ा खोलते अंदर दाखिल हुई। लेकिन ये हुआ कैसे? मैडम रुशना सामान ही अपनी कुर्सी पर विराजमान फ़ोन पर बात कर रही थी। फजर को देखते ही वो उठ खड़ी हुई। फजर, ये सब? वो फ़ोन मेज़ पर रखती इसकी जानिब बढ़ी। ये कोई छोटी बात नहीं थी और ये काम इतना आसान भी नहीं था। फिर किसने हिम्मत की? मुझे आपसे कुछ कन्फर्म करना है। ठंडा ठार लहजा। मैडम रुशना को कुछ समझ न आया कि हो क्या रहा था। फजर, वो आगे बढ़कर इसे हौसला देना चाहती थी, पर फजर के तासुरात ऐसे थे कि वो उलझ कर रह गई। फिर भी उन्होंने आगे बढ़कर इसके कंधे पर हाथ रखा। फजर को लगा था कि वो रो देगी। वो फूट फूट कर रो देगी, पर जो इसे रोता हुआ देखना चाहते थे उनके सामने नहीं। हमारे प्रोजेक्ट प्रेजेंटेशन में जो फैशन कंपनियां इनवाइटेड हैं, क्या इनमें चीफ गेस्ट रईस ग्रुप है? मलका मलून की आंखों में वाज़ेह था कि हाँ या ना में जवाब दिया जाता। डिपार्टमेंट में ये अफवाह जंगल की आग की तरह फैल गई थी। स्टूडेंट्स अब टोलियां बनाए खड़े थे। आखिर आगे होगा क्या? सब यही जानना चाहते थे। हाँ, कुछ लम्हों की खामोशी के बाद वो गोया हुई, पर समझ नहीं आया था कि फजर को कैसे पता चला और रईस ब्रांड का इस सब से क्या ताल्लुक। ये सुनते ही मलका मलून की आंखों में स्पार्क उभरा। वो हौले से मुस्कुराई और फिर पलट गई। फजर, तुम कहाँ जा रही हो? परेशान सी मैडम रुशना ने फौरन पूछा। वो रुकी और फिर पलटकर उन्हें देखा। बका की जंग लड़ने, वो पुरस्रार लहजे में कहती ऑफिस से बाहर निकली। बाहर स्टूडेंट्स का एक छमघट्टा लगा था। सूरज पूरी आबोताब से निकल आया था और आंखों की चुंधिया देने वाली रोशनी बिखेर रहा था। वह मुश्किल हाथ बढ़ाकर बालों पर जमा चश्मा आंखों पर लगाया। हाँ, शायद ऐसे ही आंसू छुप जाते। मैडम रुशना अपने ऑफिस से बाहर निकल आईं। वो अब तेज तेज कदम उठाती फजर को देख रही थी, जो गेट की जानिब बढ़ रही थी। वो कहाँ जा रही थी? सब देखे गए। किताबों का साया सर पर जमाए वो इसे देख रहे थे। गेट पर पहुंचकर वो रुक गई और फिर पलट कर देखा। मलय मलकाए मलून की आंखें सब कुछ जलाकर राख कर देना चाहती थी। इसने राहदारी के आखिर में खड़ी मैडम रोशना को देखा। मैं वापस आऊंगी, इसने ऐलान किया था, पर जो गूंज सुनाई दे रही थी वो कुछ ऐसी थी। मैं तबाही लाऊंगी। मैडम रुशना के तने आसाब ढीले पड़ गए और वो गेट से बाहर निकल गई। पीछे बहुत कुछ होने वाला था। यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया जाने क्या एक्शन लेने वाली थी, इसे फ़र्क नहीं पड़ता था। वो अब अपने डिपार्टमेंट से निकलकर यूनिवर्सिटी के खारजी गेट की जानिब बढ़ रही थी। तेज़ तेज़ चलते इसके कदम शिकस्ता हुए।
دل میں بے اختیار ہی درد اٹھا اور آنسو پلکوں کی بار توڑ کر رخساروں پر بہتے چلے گئے۔ اسے اپنا آپ اب جلتا محسوس ہو رہا تھا، دھاڑے مار مار کر رونے کا دل چاہ رہا تھا۔ آخر کیوں کیوں لوگ کسی کے خواب کو پورا ہوتے نہیں دیکھ سکتے؟ دل کے ساتھ ساتھ سر میں بھی وہ درد اٹھا کہ بری طرح سے چکر آیا۔ وہ گرتے گرتے بچی، لیکن وہ چلتی رہی۔ یونیورسٹی سے باہر نکلتے ہی اس نے چاروں جانب نظر دوڑائی۔ وہ آٹو دیکھ رہی تھی اور پھر اس کی نظریں پھسلتے پھسلتے رک گئیں اور ساتھ ہی دل کی دھڑکن بھی۔ ٹانگیں شل ہو گئیں اور سینے سے لگا سامان گرتے گرتے بچا۔ سامنے ہی سڑک کنارے السر کھڑا تھا۔ اس کی گاڑی خراب ہو گئی تھی۔ مکینک انجن پر جھکا ہوا ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ وہ جھنجھلایا ہوا فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ فضل کو اپنا دل ایک بار پھر کرچی کرچی ہوتے محسوس ہوا۔ زندگی کس قدر ظالم تھی نا! پوری جان کانپ اٹھی۔ وہ شخص اس کی محبت تھا، مان تھا، غرور تھا۔ وہ تھا تو سب ٹھیک تھا، اور جب سے اس نے چھوڑا تھا وہ تو رل ہی گئی تھی۔ وہ تھا تو پوری دنیا اس کی تھی، اور اب تو جیسے پوری دنیا ہی اس کے خلاف ہو گئی تھی۔ ارسل! دل بے اختیار ہی کرلا اٹھا۔ دھیمے مزاج کا ارسل برہان بری طرح سے تپا ہوا لگ رہا تھا۔ فجر کو لگا جیسے وہ جم گئی ہو، کچھ دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا، سب دھندلا ہو گیا۔ ارسل! لب پھڑپھڑائے۔ جنہیں دل سے چاہا ہو انہیں دل سے نکالنا اتنا بھی آسان نہیں ہوتا۔ ایک آٹو اس کے سامنے آ کر رکا۔ بیٹا، جانا ہے؟ ایک ادھیڑ عمر آدمی سڑک سے 8 فٹ اونچے فٹ پاتھ پر کھڑی فجر سے پوچھ رہا تھا۔ یونیورسٹی کی دیواروں کے ساتھ لگے درخت اس پر سایہ کیے ہوئے تھے، پر جسم یوں جل رہا تھا جیسے اسے اٹھا کر تیزاب میں پھینک دیا ہو۔ بیٹا! اسے یوں بت بنے کھڑے دیکھ کر آٹو والے نے پھر سے پکارا۔ وہ جیسے ہوش میں آئی، اور تبھی ارسل نے فون بند کر دیتے پلٹ کر دیکھا، اور اگلے ہی لمحے وہ بھی پتھر کا ہوا۔ فجر میلاج کو وہ لاکھوں کی بھیڑ میں بھی پہچان سکتا تھا، ہاں بس لاکھوں کی بھیڑ میں اپنا نہیں سکتا تھا۔ وہ ساکت ہوا۔ ایک پل کو نظریں ٹکرائیں اور پھر فجر نے آٹومیٹک خود کو آٹو میں بیٹھتے دیکھا۔ فجر! وہ بے ساختہ اس کی جانب بڑھا۔ انکل پلیز چلیں۔ اس نے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ سامان چھوٹ کر آٹو کے اندر ہی گر گیا۔ جانا کہاں ہے؟ پلیز چلیں، میں بتاتی ہوں۔ وہ اب باقاعدہ کانپ رہی تھی۔ یوں لگا جیسے پورے جسم کو بخار نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہو۔ ہاتھوں پیروں میں جان نہیں تھی۔ اس کا سامان اس کے پیروں میں پڑا تھا، اور اس کی اپنی ٹانگوں کو واضح کپ کپاتے دیکھا۔ آٹو والا اب آٹو سٹارٹ کرتا تیزی سے آگے بڑھا۔ فجر رکو! وہ پیچھے آیا، پر تب تک آٹو آگے بڑھ چکا تھا۔ وہ آگے نہیں بڑھا، وہ بھی نہیں رکی۔ وہ آٹو میں بیٹھی باقاعدہ جھول رہی تھی، لرزتے ہاتھوں پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر اس نے منہ کھول کر گہرا سانس لیا، آٹو والے کو پتہ بتایا، اور چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں گرا دیا۔ زندگی کے پچھلے 3-4 مہینے آنکھوں کے سامنے گھوم گئے۔ اسے لگا تھا وہ ارسل کو بھول گئی تھی، اب اسے یاد نہیں کرتی تھی۔ خود کو حد درجہ مصروف کر لیا تھا۔ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ وہ تیزی سے آگے بڑھ آئی تھی، پر اب سمجھ آیا تھا کہ وہ اب تک اس غم کے جال میں لپٹی ہوئی تھی، وہ جکڑی ہوئی تھی۔ ابا کے مرنے کے ہفتے بعد وہ یونیورسٹی آئی تھی۔ پھر اس نے اپنے گاؤن کا آئیڈیا دیا تھا۔ کچھ وقت انہوں نے آئیڈیا پر کام کیا کیونکہ انہیں 1-1.5 مہینے میں پروجیکٹ تیار کرنا تھا، پر پھر شیڈول بدل دیا گیا۔ فیشن کمپنیاں ان دنوں میں میسر نہیں تھیں۔ چنانچہ انتظامیہ نے تھیوری کے 2 مضامین کے امتحان پہلے رکھ دیے جو کہ پروجیکٹ کے بعد ہونے تھے، اور یوں ان کا 1.5 ماہ تیاری میں گزر گیا۔ اس کے امتحان اور پھر ساتھ چلتی جاب اسے کچھ سوچنے کا موقع ہی کہاں دیتی تھی۔ امتحانوں کے بعد جب اس نے پروجیکٹ کے 3D ماڈل پر کام کرنا شروع کیا تھا، سردی مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی۔ اپریل آ چکا تھا، اور تقریباً مہینہ لگ گیا تھا اسے ماڈل تیار کرتے کیونکہ اسے کچھ بھی جلدی پسند نہیں آتا تھا۔ وقت ملنے کے بعد بھی ان کا پروجیکٹ سب سے پیچھے تھا، اور وجہ فجر تھی۔ وہ کام کے معاملے میں پرفیکشنسٹ تھی۔ اسے ہر چیز پرفیکٹ چاہیے ہوتی تھی، حالانکہ وہ خود امپرفیکٹ تھی۔
और अब जब 15 दिन रह गए थे, जब इसके गाँव का मुश्किल हिस्सा मुकम्मल हो चुका था, जब ख्वाब ताबीर के करीब था, फिर अचानक ये सब क्यों? वो फूट फूट कर रोना चाहती थी, पर रोया नहीं जा रहा था। सीने की बढ़ती जलन इसे रोने नहीं दे रही थी। इसे अब एहसास हुआ था कि वो आगे बढ़ी नहीं थी, सिर्फ वक्त तेज़ी से गुजरा था और इसे पता नहीं चला क्योंकि वो एक डोरमेंट कंडीशन में थी, डिप्रेशन में थी, जहाँ वो काम तो सारे कर रही थी, पर अपने जज्बात और एहसासात को नहीं समझ पा रही थी, जहाँ वो खुद को नहीं समझ पा रही थी। पर अरसल के सामने आते ही छनाका हुआ था, खौल टूट गया और इसे अब तकलीफ़ महसूस हो रही थी। बाकी का रास्ता कैसे कटा, वो कुछ नहीं जानती थी। अपनी नाकदरी पर आंखों से आंसू बहते रहे, दिल रो रहा था। मतलूबा जगह पहुंचकर ऑटो वाले ने ऑटो रोक दिया। वो इसे पैसे देती सामान उठाकर ऑटो से निकल आई। शदीद गर्मी पड़ रही थी, हलक खुश्क हो चुका था। इसे आज पहली बार खौफ महसूस हुआ। वो इस मोहल्ले से कभी नहीं निकल पाएगी, इसकी कोई पहचान नहीं होगी, इसका कोई नाम नहीं होगा, वो बस आम सी लड़की रहेगी। कल को बिल्किस का बेटा आएगा, इसे ब्याह कर ले जाएगा और वो सारी ज़िंदगी एक नापसंदीदा ज़िंदगी गुजार देगी। गली से घर का सफ़र इन्हीं खौफनाक सोचों के ज़ेरे असर गुजरा। घर के गेट पर पहुंचकर इसने ज़ोर से दरवाज़ा बजाया। चंद लम्हे गुजर गए, अम्मा नहीं आई। इसने फिर से दरवाज़ा बजाया। इस बार दरवाज़ा खोल दिया गया। चेहरे पर पसीना चमक रहा था। अम्मा इसे देखकर चौंकी ज़रूर, पर कहा कुछ नहीं। इसका सुता हुआ चेहरा और सुर्ख बतूरम आंखें इसके रोने की कहानी सुना रही थीं। वो भारी आवाज़ में सलाम करती अंदर दाखिल हो गई। बरामदे तक आई, सामान चारपाई पर फेंक दिया, चादर उतार कर फेंकी। आसपास ऊंचे ऊंचे घर थे। इनका छोटा सा घर और दबा हुआ था, इसीलिए धूप कम पड़ती थी और कमरे ठंडे थे। फिर इसने बैग उठाते मोबाइल निकाला। दफ्तर की कई कॉल्स थीं, कुछ क्लास फेलोज ने मैसेजेस कर रखे थे। इसने बटन दबाकर मोबाइल ऑफ कर दिया, झुककर जूते उतारे और बालों को अच्छे से बांध लिए। क्या हुआ है? अम्मा ने चारपाई पर पड़े सामान को देखा। मलका मलकून की जंग का आगाज़, वो स्पॉट लहजे में कहती अपने कमरे की जानी बढ़ी। पंखा चलाया, दरवाज़ा बंद कर लिया और फिर मोबाइल मेज़ पर फेंकते खुद को बिस्तर पर गिरा दिया। सर में शदीद दर्द था, यूँ लग रहा था जैसे फट जाएगा। दिल मतला रहा था, यूँ जैसे क़े आ जाएगी। बिस्तर पर लेटते ही आंखें बंद कर लीं। इसे फ़रार चाहिए था, अपने दिमाग को पुरसुकून करना था, सोना था, ताकि जब वो उठे तो कुछ सोच सके। कई लम्हे गुजरे, लम्हे मिनटों में बदल गए। कई आंसू कनपटी से फिसलते तकिए में जज्ब होने लगे। वो यूं ही लेटी रही, जाने कितने मिनट कितने घंटे आंखें बंद किए लेटी रही। सर दर्द थोड़ा कम हुआ तो वो सो गई और सोते हुए बीस के चेहरे से कुर्ब वाज़ेह था। आह, ये बका की जंगें इतनी आसान नहीं होती।